तो डॉक्टर मोइज हमारे साथ है जो कि माइंड साइंसेज एक्सपर्ट, रेकी एक्सपर्ट और ना जाने क्या क्या, जब वो बात कर रहेंगे तो मैं चुप हो जाऊंगी और फिर सिर्फ उनको ही सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर मोइज, सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू अंबर, बहुत शुक्रिया आपका। एंड जाहिर सी बात है बहुत सारे आपका खैर आप सभी लोग जानते हैं, कोई तारीफ की जरूरत भी नहीं है, लेकिन स्टिल इस बात से ये जाहिर होता है एक इंसान की कहते हैं ना स्पीकिंग पावर, वो आपका बात करने का तरीका, आपका समझाने का है, प्लस आपके इतने साल का तजर्बा जो कि, तो आज का मौजूद ऐसे माइंड साइंसेस हमने आप लोगों से सीखा है गुफ्तगू से कि इंसान की अपनी जो कि माइंड की पावर है वो बहुत स्ट्रांग होती है। बेसिकली यहाँ मैं चाहूंगी कि कैसा आप बताइए कुछ ऐसी टेक्निक्स जो आसान भी हो और एक आम इंसान जो कि चाहता है कि थोड़ा बहुत डिप्रेशन तभी आता है, आई एम श्योर कि जब कोई बात क्लिक कर जाती है, आपकी बैक ऑफ द माइंड है। देखिए पहले तो ये कि डिप्रेशन होना या डिप्रेस होना या डिप्रेशन आप पर तारी होना बड़ा नॉर्मल और नेचुरल है, ठीक है। एक अजीब व गरीब निज़ाम है इस पूरी कायनात में और वो निज़ाम अपोजिट्स का, यानी कहीं पे खुशी तो कहीं पर गम। तो अगर जिंदगी में अगर आपको डिप्रेशन नहीं होगा तो जिंदगी में कभी आप खुशी को महसूस नहीं करेंगे, उम्मीद आपके लिए कोई मायने नहीं रखेगी अगर आप डिप्रेस नहीं होंगे। तो ये फितरती अमल है कि जिंदगी में कई दफा मुझे डिप्रेशन होता है, आपको कभी होता है, जब हालात साजगार नहीं होते, जब इंसान फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है, बेबसी महसूस करता है, चीजें उसके इख्तियार और कंट्रोल में नहीं होती, तो डिप्रेशन लाजमी है, ठीक है। अब होता ये है कि हर इंसान डिप्रेशन से गुजरता है, कई मरतबा जिंदगी में गुजरता है, चंद दिन रहता है फिर ठीक हो जाता है, ठीक है। इसमें अतराफ में जो लोग होते हैं, और मैं तो कहता हूं लोगों से कि हम बहुत खुशनसीब है कि हमारी जो ये ईस्टर्न सोसाइटी है, बिल्खुसूस सब कॉन्टिनेंट में हम है, तो यहाँ आप थोड़ी देर के लिए उदास हो, परेशान हो, आपके कई चाहने वाले दोस्त आपके पास आएंगे, बैठेंगे, गपशप, मतलब आपको इतना टाइम है यहाँ, इतना टाइम है, मगरिब में किसी के पास किसी के लिए टाइम नहीं है, सही बात। तो डिप्रेशन एक नेचुरल फिनोमेना है और ये होता है। दूसरी चीज जो बड़ी जरूरी है समझने के लिए वो ये है कि आमतौर पर डिप्रेशन एक बीमारी नहीं होती हर एक को, कुछ देर के लिए होती चली जाती है। तो जब डिप्रेशन बीमारी बन जाए तो बराए करम डॉक्टर से साइकाइट्रिस्ट के पास जाना जरूरी है। बिल्कुल, आप लोग अक्सर अब तो खैर बहुत अवेयरनेस आ गई है, हमारे पास लोग आते हैं जब हम देखते हैं कि जी एक्यूट डिप्रेशन का केस है, यानी बड़ा शदीद डिप्रेशन में मौजूद है, तो इस वक्त इसको मेडिसिन की जरूरत है, दवाई की जरूरत है। वो दवाई कुछ दिनों आप लेते हैं, आपका जहन पुरसुकून हो जाता है, हालात वगैरह थोड़ी सी तब्दीली आती है, आपके अंदर हौसला पैदा होता है, आहिस्ता आहिस्ता डॉक्टर दवाई टेपर ऑफ करके खत्म करके आप बिल्कुल सही। ये बता दूं दुनिया की कोई दवाई डिप्रेशन का इलाज नहीं करती, इलाज नहीं है डिप्रेशन का कोई भी, ठीक है। आपको सहूलत देती है, सहारा देती है दवाइयां, तो आप उस कैफियत से निकल जाते हैं। अच्छा, बात डिप्रेशन, अच्छा मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि दवाई खाने से इतना और जो है कहीं ना कहीं टाइम पीरियड है डिप्रेशन, आप टाइम पे फोकस कर जा रहे हैं, ठीक है। और बाहर मुल्कों में ये होता है कि दवाई के साथ साथ साइकोथेरेपी या कोई भी ऐसी थेरेपी दी जाती है कि मरीज जो है वो जल्दी खड़ा हो जाए अपने पैरों पर। अच्छा, डिप्रेशन आमतौर पर हम समझते हैं सैडनेस है, यानी उदासी है। डिप्रेशन उदासी नहीं है, डिप्रेशन मायूसी को कहते हैं। इंसान डिप्रेशन में मायूस होना शुरू हो जाता है और उसकी पूरी जो सोच है वो मायूसी की तरफ राइज होती है, हर चीज में वो मायूसी का इज़हार करेगा। अच्छा डॉक्टर मिस, आई एम सॉरी करिए, खैर मैं इस पर ज्यादा नहीं अंदर डीपली जाऊंगी, लेकिन डिप्रेशन के लिए ये भी है ना कि जैसे कि डॉक्टर्स का ये कहना है डिप्रेशन क्या जहन में थी, इंपॉर्टेंट बात थी आपने कहा टाइम जैसे कि क्योर नहीं, लेकिन कुछ केमिकल डिसऑर्डर भी हो जाता है। मैं उसी पे आ रहा था। अच्छा, अब बास केसेस में ये होता है कि ब्रेन में जो आपके केमिकल्स हैं उसमें एक इम्बैलेंस हो जाता है। अच्छा, उसमें फिर आपको लाइफ टाइम दवाई लेनी जरूरी है। ओके, ठीक है। और उसमें कोई बुराई नहीं है। सही। हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर के लोग लाइफ टाइम दवाई लेते हैं, डायबिटीज के लोग लाइफ टाइम गोली लेते हैं। तो अगर आप लाइफ टाइम दवाई लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और वक्त के साथ साथ दवाइयों में इतना इंप्रूवमेंट आता है कि वो उसके असरात कम से कम होते हैं। मगर आमतौर पर ये जो डिप्रेशन है जिसमें आप लाजमी दवाई पे आपको डालना पड़े, ये बहुत रेयर है, बहुत कम है। हम आम जिंदगी के डिप्रेशन की बात करते हैं। घर के अंदर नाचाकी, हस्बैंड तवज्जो नहीं दे रहा, सास तंग कर रही है, बच्चों के इम्तिहान के दौरान माँ को डिप्रेशन शुरू, घर के अंदर
اخراجات بہت زیادہ ہیں, قیمتیں بہت بڑھ گئی ہیں. اب خاتون پریشان کہ میں اس بجٹ میں کیسے گزارا کروں. ہسبینڈ سے بات کرتی ہے تو ہسبینڈ لڑتا ہے میں کہاں سے لے کے آؤں. میں خیال سے آج کل کے اس دور کے اندر سبھی لوگ جانتے ہیں اور اس بات سے اتفاق بھی رکھیں گے کہ ہر گھر میں ڈپریشن, ہر گھر ڈپریشن ہے. ہر ایک بچے کو ڈپریشن ہے, امتحان کا لڑکا اسٹریس بہت ہے, پھر کالج اسکول کے بعد کالج میں ایڈمیشن ملے نہ ملے وہ ڈپریشن. آپ کو پتا ہے میرے پاس ایسے کئی کیسز, کل بھی میرا پیشنٹ ڈے تھا, ایسے کئی کیسز آئے کہ جس میں ایک نوجوان لڑکا یا لڑکی ڈپریشن میں یا کسی ذہنی پرابلم میں مبتلا ہے. اور اگر آپ پیچھے کی طرف ہم جاتے تو پتہ چلا کہ جی بڑی محنت کی تھی کہ میڈیکل میں ایڈمیشن مل جائے, میڈیکل میں ایڈمیشن نہیں مل سکا, نمبر کم ہو گئے. اس چیز نے اتنا گہرا ذہن پہ اثر ڈالا کہ 2-3 سال میں وہ لڑکا یا لڑکی جو وہ ذہنی مرض میں مبتلا ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ کئی بڑے کامن کیسز ہمارے پاس, اور ہمیں حیرت ہوتی ہے کیونکہ ہمارے پاس کچھ یہ جیسے ہپنوسس وغیرہ یہ بالکل سائیکائٹرسٹ کو تو نہیں آتا ہے, تو یہ ہم سکھا سکتے ہیں اس کو. ہم جب پیچھے لے جاتے ہیں اکثر روٹ کاز پتہ چلتا ہے اس وجہ سے یہ. اب وہ ایک چیز جو بڑا سمجھ میں ہوئی ہے, میرے خیال میں آپ کے پروگرام کے حوالے سے بتا دوں, 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے. ایک ہوتی ہے خیال یا سوچ, اور ایک ہوتی ہے فیلنگز, جذبات جسے کہتے ہیں جذبات. کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ تھاٹ تو ہوتا ہے, خیال ہوتا ہے, فیلنگ ساتھ اسٹرانگ نہیں ہوتی. اب ڈپریشن میں یہ ہوتا ہے کہ خیال کے ساتھ ساتھ فیلنگ اسٹرانگ ہوتی ہے. جتنی اسٹرانگ فیلنگ ہوگی اتنا خیال کو تقویت ملتی ہے اور وہ پھر عمل کی طرف جاتا ہے. تو بعض دفعہ جو لوگ سوئسائڈ کا سوچنا شروع کرتے ہیں یا سوئسائڈ کی طرف جاتے ہیں, وہاں اتنا زیادہ فیلنگ اسٹرانگ ہوتی ہے کہ وہ کمپیل کرتی ہے سوچ کو کہ وہ عمل کی طرف لے جائے, ورنہ ہر سوچ عمل کی طرف نہیں جائے. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ بتایا ہو. ہم بیسکلی چاہتے ہیں جو سمجھے وہ یہ کہ اگر آپ کے گھر میں, آپ کے دوستوں میں, آپ کے جاننے والوں میں کسی کو ڈپریشن ہے, پہلے تو کوشش کریں کہ ڈاکٹر سے ڈائگنوز کروائیں. ٹھیک ہے, ڈائگنوز کرنے کے بعد ڈاکٹر کیا کہتا ہے, اور مہربانی کر کے سائیکائٹرسٹ کے پاس لے جائیں. ایگزیکٹلی, وہی کہا جاتا ہے نا کہ جب ڈپریشن تب ہوتا ہے انسان کو جب کہ آپ ہر چیز سے لا تعلق ہو جاتے, آپ نے ہر چیز کام کاج چھوڑ دیا, گھر میں. کیس ہمارے پاس آیا, نیو یارک میں لڑکا ہے اور کمرے میں بند ہے 8 سال سے, وہ اپنا کمرہ نہیں کھولتا, صرف وہ اجازت دیتا ہے کھانا کھول کے کوئی دے دے. اس کمرے میں 8 سال سے گندا, جتنے برتن پڑے ہوئے, مطلب جو پیزا منگواتا ہے یہ منگواتا ہے, وہ کچرا سارا بڑا پڑا ہے, ناخن بڑھ گئے, بال بڑھ گئے, وہ باہر نہیں نکلتا. تو فیملی نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا, تو میں نے کہا جی بات یہ کہ آپ اپنے لائر سے کانٹیکٹ کر کے پولیس کے ذریعے اس بچے کو باہر نکالیں. یہ ہیز ٹو بی امیڈیٹلی ٹیکن ٹو ہاسپٹل اور اس کو ایڈمٹ کرنا پڑے گا. تو بالکل نارمل اسٹیٹ نہیں ہے. اچھا, اس چیزیں ہوتی ہیں ہمیں پتہ نہیں چلتا معاشرے میں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جہاں پہ ڈپریشن ہمیں سمجھ میں آئے, ہمیں میڈیکل ہیلپ بھی چاہیے. اور سب سے بڑی چیز جو ماحول میں لوگ ہیں وہ بہت بڑی طاقت ہے اس کو ڈپریشن میں نکالنے میں بھی اور ڈالنے میں بالکل ہے. نکال بھی سکتے ہیں, ڈال بھی سکتے ہیں. آج کل کا دور زیادہ یہ ہو گیا کہ ڈالنے پہ زیادہ زور ہے. اب اکثر یہ ہوتا ہے کہ کوئی ڈپریس پیشنٹ ہو, اس سے اگر محبت ہو جائے تو وہ ٹھیک ہو جائے گا. اب اسٹرینجلی کیونکہ کوئی نئی خوشی آپ کے پاس آ جائے اور ایک کنیکشن آپ کو محسوس ہو کہ جس سے آپ کمیونیکیٹ کر سکتے. ڈپریشن میں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ڈپریس پیشنٹ کسی سے کمیونیکیشن نہیں کرنا چاہتا, مگر اگر کسی وجہ سے کمیونیکیشن کسی کے ساتھ بات چیت ہو جائے اور باتوں کے ذریعے ڈپریشن بھی کم ہو جاتا ہے. اس کو کاؤنسلنگ بھی کہتے ہیں, اٹس پارٹ آف وینٹیلیشن. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ڈپریشن میں ہم کیا کر سکتے ہیں. چند چیزیں میں آپ کو بتا دوں. پہلی چیز یہ ہے کہ اچھا یہ بڑی چھوٹی چھوٹی ٹوٹکے ہیں, بٹ دے ڈو امیزنگ. اور یہ ٹوٹکے آپ کو نوٹ ڈاؤن کر لیں, کیونکہ کال بھی تھا, سوری میں لے نہیں سکی کیونکہ اس وقت بہت امپورٹنٹ بات ہو رہی ہے. اور یہ تھا کہ آپ بھی لے لیں, بیکاز آپ بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں ان کو بتائیں. ایک چیز نوٹس کیجیے گا کہ جو بھی ڈپریس پیشنٹ ہوگا وہ جب بات کرے گا تو اس کی آنکھیں نیچے کی طرف ہوں گی. اچھا, نوٹس کیجیے گا, ٹھیک ہے. اب اگین ٹیکنیکلی یہ جو ڈپریشن کی کیفیت ہے, مایوسی اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سیڈنس, اداسی بھی آ جاتی ہے. اس اداسی کو محسوس کرنے کے لیے آنکھوں کو نیچے جانا ضروری ہے. آنکھیں نیچے جاتی ہیں تو برین کا وہ پارٹ ایکٹیو ہوتا ہے جس کے اندر آپ وہ کیمیکلز پروڈیوس ہوتے ہیں جس سے آپ ڈپریس فیل کرتے ہو اور اداس فیل کرتے ہو. تو آنکھوں کو نیچے جانا ضروری ہے. اگر ڈپریشن کا پیشنٹ ہے گھر میں, فار ایگزامپل بچہ ہے, بڑا ہے, کوئی بھی ہے, اس سے کہیں دن میں 3 سے 4 مرتبہ آپ اس سے کہیں اپنی آنکھوں کو اوپر کرو, اباؤٹ 20-25 ڈگری اوپر,
कोई लाइट हो, कोई निशान हो, कोई चीज हो दीवार पर, गर्दन ये ना उठाए, चिन ना उठाए, चिन नॉर्मल रहे, आंखों को ऊपर करे, ठीक है, उसको देखे थोड़ी देर तक। सेम लेवल या ऊंचाई? ऊपर ये सेम लेवल है, अब देखो ऊपर, इसको कहते ऊपर। यहां रहते हुए उससे कहो कि आप बात करो तुम्हें क्या डिप्रेशन हो रहा है, तो वो शख्स बोलेगा जरूर, मगर वो अपनी फीलिंग को एक्सेस नहीं कर सकता। आंखें अगर ऊपर तो फीलिंग एक्सेस नहीं होगी। हाँ, या तो वो होगा कि उसका जो फोकस है वो कहीं और नहीं, लेकिन माइंड जब ऊपर होगी ना तो ब्रेन विजुअल मोड में जाता है। जब आप कोई सोचते हैं, जब आप सोचते हैं, और लेट्स से मैं सोच रहा हूं कि मुझे नई गाड़ी लेनी है, तो नई गाड़ी का कलर क्या होगा, शेप क्या होगा, सोच आके भी ऊपर आते हैं, नीचे नहीं ज्यादा काम। विजुअल अगर मैं सोच रहा हूं, विजुअल का मतलब है देखना, गाड़ी का कलर इज विजुअल, गाड़ी की शेप इज विजुअल, तो मेरी आंखें ऊपर जाएंगी हमेशा, ठीक है। तो आप उससे कहें, अब गुफ्तगू करना है जब भी आप डिप्रेस पेशेंट से ना, अच्छा वो कह रहा है जी मुझे मरना है, जिंदगी बेकार है, टीवी खोलो